औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, सेहत ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आज हम आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रहे हैं वो देखने से आपको पता तो चल गया होगा कि हम आपके साथ कौन सी रेसिपी शेयर करेंगे, पर इस रेसिपी में हम आपको कुछ राज की बातें बताएंगे कि परफेक्ट वाइट चिकन बनाने के लिए हमें किन किन मेथड से गुजरना पड़ेगा और किस तरह इसका हम इंक्रीज करेंगे फ्लेवर। वाइट चिकन कढ़ाई जो है शादी ब्याह के या दावतों में अक्सर बनाई जाती है, बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है, शौक़ से लोग खाते हैं। अगर आप इसको अपनी दावत में बनाएं तो आपके आने वाले मेहमान बहुत खुश होंगे, बहुत शौक़ से खाएंगे और नान के साथ इसको सर्व करें तो इस मलाई जैसे मज़ेदार वाइट चिकन कढ़ाई को बनाने के लिए आप मेरा साथ दें भरपूर, और मैं आपको एक एक रेसिपी, आपको एक एक इंग्रेडिएंट वाज़िया बताऊंगी। आप भी बनाएं और दाद वसूल करें। वाइट चिकन कढ़ाई बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें हमने ऑयल डालना है। ऑयल हम इसमें डालेंगे 600 ग्राम। इसके बाद हम ऑयल निकाल देंगे फ्राई करने के बाद चिकन को, तो क्योंकि हमने उसको फ्राई करना है इसके अंदर, इसलिए इसमें हम इतना डालेंगे। तो इसको हम गर्म होने देंगे। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे 2 अदद बड़ी इलायची, जिसे काली इलायची कहते हैं। इससे ये होगा कि जब हम इसमें चिकन डालेंगे तो चिकन की जो स्मेल होगी वो ख़त्म हो जाएगी। किसी भी चिकन की, बीफ की, मटन की स्मेल ख़त्म करनी हो तो आप बड़ी इलायची में फ्राई करें तो इंशाल्लाह उसकी स्मेल ख़त्म हो जाएगी। अब हम इसमें डालेंगे ½ टीस्पून, इसमें नमक डालेंगे और अब इसमें हम डालेंगे चिकन जो कि 1 kg है। ये देखिए मैंने हड्डी वाला चिकन लिया है। हड्डी वाला चिकन इस्तेमाल करेंगे तो ये वाइट चिकन कढ़ाई हो जाएगा। अगर आप इस्तेमाल करेंगे बोनलेस तो वो हड्डी की तरफ चला जाएगा। अब हम इसको फ्राई करेंगे 3 से 4 मिनट। चिकन को फ्राई करते हुए 4 मिनट हो गया है। चिकन को फ्राई करते हुए हमें 4 मिनट हो गए हैं, इसका कलर चेंज हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि इसको हम जो एक्स्ट्रा ऑयल है इसको रिमूव करेंगे। ये देखिए हमने सारा ऑयल रिमूव कर दिया है, सिर्फ 2 से 3 टेबलस्पून हमने ऑयल छोड़ा है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट 2 टेबलस्पून, हमने 2 टेबलस्पून इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के अब हम इसको 2 से 3 मिनट से कुक करेंगे कि इसमें अदरक लहसुन की खुशबू पैदा हो जाए। और जो इसमें अगर चिकन में थोड़ी बहुत अगर चिकन की स्मेल रह जाएगी तो वो भी अच्छी तरह से रिमूव हो जाएगी। अदरक लहसुन को पकाते हुए हमें 2 मिनट हो चुके हैं और पूरे किचन से अदरक लहसुन की बहुत खूबसूरत सी खुशबू आनी शुरू हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून खुश्क धनिया पाउडर और 1 टीस्पून ही हम इसमें डालेंगे ज़ीरा पाउडर। हम अभी सिर्फ ये 2 मसाले ऐड करेंगे, हम इसमें मज़ीद स्पाइसेस ऐड करेंगे पर अभी नहीं डालेंगे। वो हम आपको आगे जाके बताएंगे कि हम कब डालेंगे और उसको डालने का मकसद क्या है लास्ट में। और हम इसको मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें पानी नहीं, हम 1 कप दूध डालेंगे ताकि हमारी अंदर से बोटी जूसी सी हो जाए और इसका मज़ा आए। दूध डालने से ये जो चिकन है इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है, बहुत मज़े की बनती है, बहुत मलाई सी बोटी बनती है। इस तरह डालने के बाद अब हम इसको क्या करेंगे, हम इसको डांप कर सिर्फ 2 मिनट कुक करेंगे। हम इसका जो दूध है उसको रिमूव नहीं करेंगे, सिर्फ 2 मिनट इसको कुक करेंगे। हमारे चिकन को दूध के साथ पकते हुए 2 मिनट हो चुके हैं। ये देखें। अब हम क्या करेंगे कि इसके अंदर हम डालेंगे, मैंने आपको बताया कि जब हम इसके अंदर कोई वाइट चीज़ डालते हैं तो हम बिल्कुल लो फ्लेम पे चीज़ डालते हैं, वरना इसका जो फ्लेवर है वो डैमेज हो जाता है
مزے کا نہیں رہتا، اس لیے ہمیشہ جو وائٹ چیز ڈالیں، مثلا دودھ ڈالیں، دہی ڈالیں یا اس میں کریم بلائی کچھ بھی ڈالیں تو بالکل لو فلیم پر ڈالیں۔ تو یہ دیکھیں اب ہم اس میں ڈالیں گے دہی، ہم نے اس میں دہی ڈالا ہے اور اس کو ہم مکس کر کے یہ دیکھیں ہم نے اس کو مکس کر لیا ہے۔ اب ہم کیا کریں گے کہ ہم نے لو فلیم پر ہی اس کو 5-6 منٹ تک کوک کرنا ہے تاکہ یہ جو مکسچر ہے یہ بھی اچھی طرح سے پک جائے اور جو چکن میں تھوڑے بہت گنجائش ہوگی کچے پانی کی وہ بھی اچھی طرح سے پک جائے گا۔ یہ ہم نے ڈال دیا ہے، اب ہم اس کو پکنے دیں گے، اس کو ہم اندر نہیں ہلائیں گے، اسی طرح ہم پکنے دیں گے۔ چلیں جی، اس کے اندر جو کریم ڈالنی ہے وہ اسی وقت نہیں دب دینی، اس کو ہم بعد میں ڈالیں گے، ٹھیک ہے؟ وہ بھی میں بتاؤں گی کس لیول پہ ڈالنے ہے اور اس کو ڈالنے کا مقصد کیا ہے۔ ہم نے اس کو لو فلیم پر تقریباً 5 سے 6 منٹ کوک کیا ہے۔ یہ دیکھیں اس نے اپنا آئل چھوڑ دیا ہے اور دہی اور دودھ اچھی طرح سے پک چکا ہے۔ اب ہم کیا کریں گے، اس میں ڈالیں گے کالی مرچ پاؤڈر، ہم اس میں ڈالیں گے ½ ٹی اسپون کالی مرچ پاؤڈر۔ آپ چاہیں تو اگر آپ مرچی زیادہ پسند کرتے ہیں تو آپ زیادہ ڈال سکتے ہیں، وہ ڈالیں گے اور ڈالیں گے ½ ٹی اسپون ہی گرم مسالہ پاؤڈر۔ ان کو بعد میں ڈالنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم پہلے ڈالیں گے تو ہمارا جو یہ سالن ہے نا بلیک کی طرف چلا جائے گا اور بائی لک دیکھنے میں بھی اچھا نہیں لگے گا۔ اب ہم اس کو ڈال لیا ہے اور اب اس میں ہم ڈالیں گے نمک، کیونکہ ہم نے ½ ٹی اسپون فرائی کرتے ہوئے ڈالا تھا اور کم تھا، اس لیے ہم اس میں مزید تھوڑا سا اور ڈالیں گے۔ 1/4 ٹی اسپون ہم اس میں نمک ڈال دیں گے اور اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ اور اب پائے گی یہ جو وائٹ چکن کڑاہی کی جان ہے وہ ہے کریم، وہ آپ ضرور ڈالیں، پر یہ آپ کے فلیور پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کم ڈالنا چاہتے ہیں زیادہ ڈالنا چاہتے ہیں۔ کم ڈالیں گے تو بھی اچھا ہے، زیادہ ڈالیں گے تو زیادہ اچھی بن جائے گی وائٹ کڑاہی۔ کچھ لوگ کریم کو پسند نہیں کرتے۔ یہ دیکھیں میں نے اس میں کریم ڈال رہی ہوں، تقریباً میں نے لی تھی 250 گرام۔ آپ چاہیں تو آپ اس کی جگہ کریم کی جگہ آپ بلائی بھی ڈال سکتے ہیں، کیونکہ یہ میں نے فریزر میں رکھی ہوئی تھی اس لیے تھوڑی سی تھک ہے۔ اب ہم اس کو مکس کریں گے، یہ دیکھیں ہم نے اس کو مکس کر لیا ہے اور اب ہم کیا کریں گے، 3 سے 4 عدد ہم نے سبز مرچی لی ہے اور اس کو طرح کاٹ لیا ہے، وہ ڈال دیں گے اور وہ ڈالنے کے بعد کیا کریں گے کہ اس کو ہم صرف اور صرف 1 منٹ کے لیے دم لگائیں گے۔ 1 منٹ ہو چکا ہے، اب ہم اس کا فلیم آف کریں گے اور اس کو ڈش آؤٹ کریں گے۔ جی ہمارا وائٹ چکن بالکل ریڈی ہے۔ اب ہم اس کو سبز مرچ کے ساتھ اور ادرک کے ساتھ گارنش کریں گے اور آپ اس کو نان کے ساتھ کھائیں، بہت زیادہ مزہ آئے گا، کیونکہ اس کو اسپیشلی نان کے ساتھ کھائیں تو بہت زیادہ مزہ آتا ہے۔ تو آپ کو اگر یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبایا کریں تاکہ میری آنے والی لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اور مجھے اجازت دیں اور مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔